अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शिगरी टाइम्स के साथ शबीर अहमद शिगरी हाजिर है। नाजरीन, आइए हम आपको चंद हफ्ते पहले के हालात पर मबनी चंद ममालिक की सैर कराते हैं जो कि अपने आप को सुपर पावर कहलाते रहे, जो हर वक्त तकब्बुर और ताकत के नशे में मस्त तरक्की की दौड़ में एक दूसरे से आगे निकलने के लिए कोशां थे। तरक्की पजीर ममालिक को तो कुछ समझते ही नहीं थे। इन्हें अपनी बुलंद बाला इमारतें, साइंस, टेक्नोलॉजी और माशी तौर पर घमंड था। दुनिया की अय्याशी, लहो लब, रक्सो सरूर, शराब व कबाब और बेरारवी की हदों को फलंगते हुए इन नाम नहाद सुपर पावर्स को कहाँ ख्याल था कि मुख्तलिफ अदवार में अल्लाह का अजाब इस धरती के सरकश लोगों की बस्तियों की बस्तियां किस तरह चश्म ज़दन में तबाह बर्बाद कर दिया करता था। सूरह फजर में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं देखा कि आपके परवरदिगार ने कौम आद के साथ क्या किया, यानी ऊंचे सतूनों वाले इरम के साथ, जिनका मिसल दुनिया के शहरों में पैदा नहीं किया गया, और कौम समूद के साथ क्या किया, जिन्होंने वादी में चट्टानें तराशी थीं और इमारतें बनाई थी। देखें आज दुनिया में अचानक क्या हुआ। इंसानी आंख से नजर ना आने वाली एक छोटी सी मखलूक आई और उसने आग की तरह दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया और पूरी दुनिया को हफ्तों बल्कि दिनों के अंदर खौफजदा करके रख दिया। सारी दुनिया का मीडिया, टीवी चैनल्स, अखबारात, सोशल मीडिया चीख चीख कर कोरोना की फरियाद करने लगा। दुनिया के बुलंद बाला इमारतें, साइंस, टेक्नोलॉजी सब बेबस और बड़े बड़े दावे करने वाली हुकूमतें इसके सामने मफलूज होकर रह गई। सबको जान के लाले पड़ गए। सारी दुनिया खौफ और वहम में मुब्तला हो गई। बिलखुसूस सुपर ताकतें कहलाने वाली कौमें ये भूल गई थी अल्लाह का अजाब बहुत सख्त है। जितनी मर्जी ताकतवर हो दुनिया, जितना मर्जी टेक्नोलॉजी तरक्की कर ले, लेकिन खुदा की खल्क की हुई एक छोटी से छोटी मखलूक के सामने भी आजिज़ है। इस छोटी सी मखलूक ने दुनिया के उन सारे ममालिक को न सिर्फ तंबीह किया बल्कि ये बावर कर दिया कि तुम्हारी भूल थी कि तुम सुपर पावर हो। शायद तुम अपने से छोटे से कुछ ज्यादा ताकतवर होंगे लेकिन सुपर पावर हरगिज़ नहीं हो। एक मामूली सी मखलूक जिसे तुम्हारी आंख देखने से कासिर है, इसके सामने तुम आजिज हो। हालांकि ये कुछ भी नहीं बल्कि दुनिया की तमाम मखलूकात का खालिक वो अल्लाह है और इस कायनात में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही सुपर पावर है। यहाँ मुझे बहलूल रहमतुल्लाह अलैह की एक बड़ी खूबसूरत कहानी याद आ रही है जो इस वक्त के हालात पर बिल्कुल सादिक आती है। एक मरतबा बहलूल दाना बाजार में खड़े लोगों से कुछ कह रहे थे। बादशाह का गुजर वहां से हुआ। बादशाह ने बहलूल दाना से पूछा, मोहतरम क्या कर रहे हो? बहलूल दाना ने जवाब दिया, बंदों की अल्लाह से सुलह करवा रहा हूँ। दुनिया में अल्लाह तो मान रहा है मगर बंदे नहीं मान रहे। कुछ अरसे के बाद बहलूल दाना कब्रिस्तान में बैठे हुए थे। इत्तेफाक से बादशाह वहां आ पहुंचा। बादशाह ने दोबारा वही सवाल दोहराया कि मोहतरम यहाँ क्या कर रहे हो? बहलूल दाना ने जवाब दिया, अल्लाह की बंदों से सुलह करवा रहा हूँ, लेकिन आज बंदे तो मान रहे हैं मगर वो अल्लाह नहीं मान रहा। ये सबक आमोज वाकया शायद हम में से बहुत से लोग पहले भी सुन चुके होंगे, लेकिन आज ये वाकया हकीकत का रूप धार चुका है। आज खाने काबा और मस्जिद नबवी से लेकर दुनिया की हर छोटी बड़ी मस्जिद और दरगाहें लोगों पर बंद हो चुकी हैं। बहुत से लोग जो यहाँ का रुख नहीं करते थे अब यहाँ जाना चाहते हैं और अब उन्हें मान रहे हैं, लेकिन अब अल्लाह नहीं मान रहा। अल्लाह अकबर एक बहुत इबरत का मकाम है। खादिमैन हरीमैन शरीफैन कहने वाले कोरोना के अलावा और बेशुमार आजमाइशों का शिकार हो चुके हैं। जो इन मुकद्दस मकामात काबतुल्लाह और मस्जिद नबवी के बलबूते पर खुद को अजीम हुकूमत समझते थे, सुपर पावर समझते थे, आज उन्हीं मुकद्दस मकामात को भी बंद करवा कर अल्लाह ने बावर करवा दिया कि सुपर पावर सिर्फ अल्लाह है। हम मुसलमानों का ही हाल देखें। इस्लामी इत्तेहाद के अफवाज बनाकर हम खुद अपने ही मुसलमानों का कत्लेआम करते रहे और गैर मुस्लिम हमारी मुसलमान कौमों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ता रहा मगर हम खामोश रहे। पूरी दुनिया में कश्मीर, इराक, शाम, यमन, फलस्तीन में मुसलमानों को बेदर्दी से कत्ल किया जा रहा था, जिंदा जलाया जा रहा था। कश्मीर में कितने महीनों से लॉकडाउन किया गया है।
مسلمان بیٹیوں کی عزتیں لوٹی جا رہی تھیں، مگر تمہاری غیرت کہاں مر گئی تھی؟ اسلام کی اتحادی افواج اس لیے بنائی گئی تھی کہ ان مظلوم مسلمانوں کو چھوڑ کر تم ان پر ظلم کرنے والوں کا ساتھ دو۔ تازہ خبریں دیکھ کر میں حیرت زدہ تھا کہ اس مسلمان قوم کو اس عذاب میں بھی خدا کا خوف نہیں آیا کہ یمن میں جو ہے نہتے مسلمانوں پر ان حالات میں بھی حملے کیے گئے۔ اللہ کا عذاب ویسے ہی نہیں آتا، اللہ تو بڑا رحمان الرحیم ہے، لیکن جب وہ غضبناک ہوتا ہے تو پھر اس کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ یہ اللہ کا حکم ہے کہ ایک چھوٹی سی مخلوق کی وجہ سے سپر پاور کہلانے والے ملک اور دنیا کی طاقتور ترین فوج کا کمانڈر، امریکی وزیر دفاع اور اس کا نائب اللہ کے حکم سے قرنطینیہ میں قید تھے۔ پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ امریکی سپر پاور کا سب سے بڑا شہر لاس ویگاس، اس کے تمام ہوٹلز، جوئے کے اڈے، کلب سب بند ہو چکے ہیں۔ پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ آج ایم ایس اسٹیڈیم میں جسم فروشی کی سڑکیں بند ہو چکی ہیں، جس کی سالانہ آمدنی $10 بلین سے زیادہ تھی۔ پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ دنیا کے تمام ممالک کے نوڈس کلب، ہم جنس پرستوں، نائٹ کلبوں، سلاخوں اور بہت سارے ریستوران بند ہو چکے ہیں۔ پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ آج کرۂ ارض پر تقریباً تمام طیارے انڈر گراؤنڈ پڑے ہیں۔ پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ آج اعلان کرنے پر ٹرمپ مجبور ہوا کہ سود ختم کر دیا جائے تو پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ آج برطانیہ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ کورونا وائرس برطانیہ کی 80% آبادی کو متاثر کر سکتا ہے تو پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ آج پیوٹن شام میں جنگ روکنے کے لیے بشارت سے بات چیت کر رہا ہے، پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ بے حجابی پر فخر کرنے والی پوری دنیا آج حجاب پہن رہی ہے، پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ حجاب پر جرمانہ کرنے والے فرانس میں آج حجاب نہ کرنے پر جرمانہ کیا جا رہا ہے، پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ کل تک اسکارف کے خلاف باتیں کرنے والے ٹرمپ آج اسکارف پہننے کی ہدایت کر رہے ہیں تو پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ سٹاک ایکسچینج میں 2 ہفتوں میں $16 کھرب کا نقصان ہوا ہے، پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ پوری دنیا نجات کی تلاش میں ہے تو پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ دنیا کے متکبر اور ملحد، انسانیت کے مجرم اور منافق سب بے بس ہے، کیونکہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ صرف چند دن پہلے میرا جسم میری مرضی کہنے والے نام نہاد لبرلز اپنے جسم کے لیے دہلیز پار کرنے کی بھی جرت نہیں کر سکتے، پتہ چلا کہ سپر پاور اللہ کی ہے۔ دنیا کی سپر پاور کا دعویٰ کرنے والوں اپنے ایٹم بم، میزائل، طیاروں، سیٹلائٹس، ڈرونز، سائنس اور ٹیکنالوجی کی مدد سے دنیا کے کسی بھی کمزور پر ظلم کرنے والوں ایک چھوٹی سی اور آنکھ سے نظر نہ آنے والی مخلوق پر حملہ کر کے دکھاؤ، اس کو روک کر دکھاؤ۔ نہیں، تم ہرگز ایسا نہیں کر سکتے، کیونکہ جان لو کہ سپر پاور صرف اللہ کی ہے، صرف وہ وحدہ لا شریک ہے، سپر پاور ہے۔ پوری کائنات کا بادشاہ صرف ایک ہی ہے اور وہ اللہ ہے جو سپر پاور ہے۔ میری تمام مسلمان بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ آئیں سچے دل سے توبہ کریں، خود کو عملاً مسلمان ثابت کریں، اتحاد و یگانیت کی فضا قائم کریں، مجبور کی مدد اور ظالم کے خلاف کھڑے ہوں، پوری دنیا میں مسلمانوں پر ہونے والے ظلم پر مل کر سراپا احتجاج بنیں، مجبوروں، غریبوں اور محتاجوں کا خیال رکھیں، اپنے سونے رب کو خلوص دل سے منانے کی کوشش کریں۔ آپ کی التجا، دعائیں، قیام و سجود خالص اللہ کی رحمت کی طلبگار ہوں گے۔ اللہ پاک آپ اور ہم سب کو اس خطرناک وبا اور ہر قسم کی بلاؤں اور آفات سے محفوظ رکھے، آمین۔ بحیثیت مسلمان ہمارا اس پر ایمان ہونا چاہیے کہ صرف اللہ ہی ہمیں اس بلا سے نجات دے سکتا ہے، کیونکہ سپر پاور صرف اللہ کی ہے۔ ناظرین، شگری ٹائمز سے شبیر احمد شگری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔